सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्की सरहदों को महफूज बनाने और दहशत गर्दी की लानत के खात्मे के लिए पुरज़्म। दीर में पाक अफगान बॉर्डर पर 3 दहशत गर्दों की दरअंदाजी की कोशिश। सिक्योरिटी फोर्सेज की बरवक्त कार्रवाई, दरअंदाजों को घेर लिया। ISPR के मुताबिक शदीद फायरिंग के तबादले में तीनों दहशत गर्द जहन्नुम वासिल। पाकिस्तान का अबूरी अफगान हुकूमत से मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट यकीनी बनाने का मुतालबा। सदर ममलिकत आसिफ जरदारी का दहशत गर्दी की कोशिश नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन, जवानों की बहादुरी और जुर्रत को सराहा। इंसाफ टेररिज्म की हर सूरत और हर फॉर्म में शदीद मजम्मत करती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंसाफ का नाम है, रूल ऑफ लॉ के लिए है और दहशतगर्दी के खिलाफ है। हमने ये कहा कि जो ऑपरेशन होने जा रहा है या हुकूमत इरादा रखती है उस पे इस ईमान को इत्मीनान मिले, हमें ब्रीफ किया जाए, अस्करी क़ियादत आके ब्रीफ करे। हुकूमत जो भी ऑपरेशन करना चाहती है पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाए। हमें ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से कोई ब्रीफिंग नहीं मिली। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर, अपोजिशन लीडर उमर अयूब की रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दहशत गर्दी की हर जगह पर मजम्मत करती है। रऊफ हसन की गिरफ्तारी हदफ नहीं, असल हदफ तहरीक इंसाफ के अरकान के हल्फनामे थे जो पुलिस उठाकर ले गई। हमें टारगेट किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हमारे MNAs को उठाया गया, हमारे मेंबरान असम्बली को लालच दिया जा रहा है। खुफिया इतलात पर इस्लामाबाद में PTI सेक्रेटेरिएट पर पुलिस का छापा। PTI रहनुमा रऊफ हसन और कोऑर्डिनेटर अहमद वक्कास जंजुआ गिरफ्तार। धमाका खेज मवाद बरामद। वजारत दाखिला का कहना है कि PTI रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे में मुलव्वस है। मामले पर JIT बनाई जा रही है। तर्जुमान ने बताया कि छापा PTI के डिजिटल मीडिया विंग पर इस्लामाबाद पुलिस और FIA ने मारा। पुलिस ने सेक्रेटेरिएट से कंप्यूटर समेत दीगर सामान जब्त कर लिया। शिबली फराज की मजम्मत। कहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मखसूस नशस्तों के हवाले से जो रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन में जमा कराना था वो कब्जे में ले लिया गया। बैरिस्टर डॉक्टर सैफ कहते हैं, फॉर्म 47 की जाली सरकार PTI की बढ़ती मकबूलियत से खौफजदा है। वज़ीर-ए-आज़म का आज बुलाया गया वफाकी काबीना का इजलास मुलतवी। PTI पर पाबंदी की मंजूरी ली जानी चाहिए थी। इजलास में बानी PTI साबिक सदर आरिफ अलवी और साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की मंजूरी भी ली जानी थी। बानी PTI ने GHU के सामने एहतजाज की कॉल देने का एतराफ़ कर लिया। अडयाला जेल में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा, 14 मार्च को मेरे घर जमान पार्क पर पुलिस और रेंजर्स ने हमला किया। मेरे वकला ने यकीन दहानी कराई कि हम शामिल तफ्तीश भी होंगे, गिरफ्तारी भी देंगे। बानी PTI का कहना था कि 18 मार्च को जुडिशल कॉम्प्लेक्स पर फिर पुलिस ने धावा बोला। जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर और बाहर शेलिंग की गई। अंदाज़ा हो गया था कि गिरफ्तार कर लिया जाएगा। बानी PTI का लाहौर पुलिस की तफ्तीशी टीम से ताउन करने से इनकार। टीम तफ्तीश के बगैर वापस चली गई। तफ्तीशी अफसरान ने बानी चेयरमैन का पॉलीग्राफिक टेस्ट करवाना था। बानी PTI लाहौर में दर्ज 9 मई के 12 मुकदमात में 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर हैं। £190 मिलियन रेफरेंस की समाअत 26 जुलाई तक मुलतवी। बुशरा बीबी के वकील ने परवेज़ खटक और जुबैदा जलाल के बयान पर जिराह मुकम्मल कर ली। नैब के गवाह डिप्टी डायरेक्टर नैब का बयान कलम बंद। बानी PTI और बुशरा बीबी वकला के हमरा अदालत में पेश हुए। तौशा खाना नए रेफरेंस में बानी PTI और बुशरा बीबी का मजीद 7 रोज़ का जिस्मानी रिमांड मंजूर। कराची की तरक्की के लिए इस्लामाबाद में अहम बैठक। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आला सिंध और मेयर कराची की मुलाकात। सदर पाकिस्तान ने मेयर से कराची के मसाइल पर ब्रीफिंग ली। बारिशों, तरक्याती कामों, पानी के मंसूबों समेत बल्दियाती उमूर पर मेयर कराची ने आगाह किया। कराची को अर्बन फ्लडिंग से बचाने की हिकमत अमली पर भी तबादला ख्याल। सदर पाकिस्तान ने मेयर कराची में ज़ेर ज़मीन पानी को काबिल इस्तेमाल बनाने के मंसूबे तैयार करने की हिदायत की। इस
اس امن کی ایشو پر سیاست نہیں کر لینا چاہیے. بنوں کی بات جو واقعہ اگر تاجروں کا حق ہے, دوسرے لوگوں کا حق ہے کہ احتجاج کے لیے نکلے, اپنے لوگوں کو اس طرح شامل کرنا, وہ سارے ویڈیوز اور سب کچھ سامنے آ رہا ہے اور مزید بھی سامنے آ جائے. ادارے کو ٹارگٹ کرانا, اس میں وہ اسلحے کدھر سے آ گئے, اس طرح مسلح لوگوں کو اس کے اندر جانا اور کہتا ہے کہ ہم انکوائری کرا دیں گے. کچھ عناصر کو پاکستان کی معیشت, امن اور خوشحالی سے کوئی دلچسپی نہیں, وہ پاکستان کی قیمت پر اقتدار چاہتے ہیں. وفاقی وزیر سیفران امیر مقام کی نیوز کانفرنس, کہا جب آپ پر سیلاب اور زلزلے آتے ہیں تو آپ کو خاکی وردی والے یاد آتے ہیں. امیر مقام نے کہا کہ وزیر اعظم جیسا محنتی بندہ کوئی نہیں. آرمی چیف کی پوری کوشش ہے کہ ملک آگے چلے, لیکن آپ کو تکلیف ہو رہی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو مل کر دہشت گردی کے خلاف لڑیں. فارم 45 کی حکومت ہونی چاہیے, 47 کی نہیں. ملک کو ری الیکشن کی ضرورت نہیں. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی نیوز کانفرنس, کہا سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن بنائے, جو عوام کی رائے سے آئے اسے حکومت دیں. جماعت اسلامی کے سوا کسی پارٹی میں انتخابات درست نہیں ہوتے. ایپٹما کا آئی پی پی سے معاہدے فوری منسوخ کرنے کا مطالبہ. چیئرمین ایپٹما پنجاب کامران ارشد کا کہنا تھا کہ صنعتیں بند ہو رہی ہیں, برآمدات 19 ارب ڈالر سے گھٹ کر 16.5 ارب پر آ گئی ہیں. بجلی کی موجودہ قیمت پر کاروبار نہیں کر سکتے. 60% کیپیسٹی پیمنٹ بند کی جائے. ایسے کارخانے بھی ہیں جنہوں نے 1 یونٹ بجلی کا پیدا نہیں کیا اور اربوں روپے ادائیگیاں کی گئیں. حکومت فوری معاہدوں پر نظر ثانی کرے. ٹیکس نیٹ میں اضافے کے لیے کوششیں. وزیر خزانہ نے ریٹیلرز کو ٹیکس نیٹ میں لانے سے متعلق انکم ٹیکس اسکیم کی منظوری دے دی. اسکیم کے تحت ریٹیلرز کے ٹیکس کا تعین دکان کے کرائے سرمایہ کی بنیاد پر ہوگا. ریٹیلرز پر کم از کم ٹیکس 1200 روپے سالانہ ہوگا. اطلاق رواں ماہ سے ہوگا. نوٹیفیکیشن آئندہ چند روز میں جاری کیا جائے گا. 1.5 لاکھ کے قریب ریٹیلرز اسکیم میں رجسٹرڈ ہو چکے ہیں. ترکمانستان کے وزیر خارجہ اسلام آباد پہنچ گئے. وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے ایئرپورٹ پر معزز مہمان کا استقبال کیا. ترکمانستان کے وزیر خارجہ پاکستانی قیادت سے ملاقاتیں کریں گے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کے ساتھ وسیع تر مذاکرات ہوں گے. پاک ترکمانستان دو طرفہ تعلقات, عالمی اور علاقائی امور کا احاطہ کیا جائے گا. کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش. گلشن اقبال, ملیر, قائد آباد, شاہ فیصل میں رم جھم, لانڈی, کورنگی اور کلفٹن میں بوندا باندی. گرمی کم نہ ہوئی, حبس برقرار. اسلام آباد میں بادل برس پڑے. راولپنڈی, لاہور, مری, منڈی بہاؤدین اور گجرانوالہ میں بھی برسات. کشمیر کے اضلاع کوٹلی, راولاکوٹ اور گڑی دوپٹہ میں بھی باران رحمت. جوب, بدین اور چھور میں ابر برسا. گرمی کے 27 شہریوں نے سکھ کا سانس لیا. نیپرا نے رپورٹ کال کی ہے. نیپرا نے ابھی تک فیصلہ نہیں کیا ہے. مہینے سے اوپر ہو گیا ہے. ہیئرنگ بھی ہو گئی ہے. دے آر ناٹ پاسنگ اینی ڈیسیژن. تو جو پٹیشنرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو ان کی کے الیکٹرک کی اپنی پالیسی ہے وہ ان پہ کریکٹلی اپلائی کی جائے اور ان کو لو لاس کیٹیگری کے مطابق لوڈ شیڈنگ کی جائے. کے الیکٹرک کے خلاف کیسز اس لیے جمع ہو رہے ہیں کیونکہ کے الیکٹرک اپنی جو پالیسی ہے وہ صحیح طرح اپلائی نہیں کر رہا, اس لیے لوگ متاثر ہیں. کہ الیکٹرک کی ڈھٹائی اور بے حسی. مختلف علاقوں میں 14 گھنٹے بجلی کی بندش نے زندگی اجیرن بنا دی. شدید گرمی میں طویل لوڈ شیڈنگ سے شہریوں کی اموات. معاملہ سندھ ہائی کورٹ پہنچ گیا. کہ الیکٹرک نے عدالت میں جواب جمع کراتے ہوئے درخواست ناقابل سماعت قرار دینے کا مطالبہ کر دیا. عدالت کا درخواست گزار سے جواب الجواب طلب. لے گئے ہیں جہاں انہوں نے مجھے کچھ 3 گھنٹے ذہنی اور جسمانی تشدد کیا. پھر مجھے باہر نکالا, بولو کلمہ پڑھ لو. میں نے کہا میں نے پڑھ لیا کلمہ. فائر انہوں نے پہلے ٹیبل لوڈ کیے, فائر کیا, وہ میرے 7-8 انچ لیفٹ سائڈ پہ آ کے لگا ہے. اغوا کاروں نے مجھے مارنے کی دھمکی دی. گاڑی سے اتار کر 2 بار مجھ پر فائر کیے. خوف زدہ کرتے رہے. میرے اے ٹی ایم سے 2,87,000 روپے بھی نکالے گئے.
ड्रामा नवीस खलीलुर रहमान ने अगवा की दास्तान बयान कर दी। DIG ऑपरेशंस की खलीलुर रहमान के हमरा न्यूज़ ब्रीफिंग। DIG के मुताबिक मुलजमा गुजरांवाला की रिहायशी है। हाई प्रोफाइल अफराद को झांसा देकर भारी रकूम बटोरती थी। खातून समेत 12 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।